बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शाबान की 15वीं रात शब बारात कहलाती है। यानी ये वो रात है जिस रात में मखलूक को गुनाहों से बरी कर दिया जाता है, गुनाहों से आज़ाद कर दिया जाता है। हज़रत सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हुजरे में मौजूद ना पाया, तो मैं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश के लिए घर से बाहर निकली कि मेरे आका कहाँ चले गए। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी तलाश करने के बाद मैंने देखा कि मेरे हज़ूर जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में मौजूद हैं और मरने वालों की बख्शिश के लिए दुआ फरमा रहे हैं। मेरे हज़ूर ने जब मुझे देखा तो फरमाया, आयशा, इस रात को मुझे अर्श पर बुलाने वाला रब, सातों आसमानों की सैर करा देने वाला रब, जन्नत का नज़ारा कराने वाला रब, दोज़ख का नज़ारा कराने वाला रब, इस रात को मेरा करीम रब आसमान से दुनिया पर एक ख़ास नज़ूल रहमत फरमाता है, आसमान से ज़मीन पर एक ख़ास तजल्ली फरमाता है। इस रात को यानी शब बारात शाबान की 15वीं रात को मेरा अल्लाह नज़र रहमत फरमाता है और साथ में ऐलान करता है, दुनिया वालों, आज की रात है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला कि मैं उसके सारे के सारे गुनाहों को बख्श दूं। है कोई मुझसे रोज़ी मांगने वाला, है कोई मुझसे हलाल रिस्क तलब करने वाला, आज रात में उसे रिस्क से माला माल कर दूं। है कोई मुझसे बीमारी से निजात मांगने वाला कि मैं उसे तंदुरुस्ती अता करूं, मैं उसे सेहत अता करूं। है कोई मुझसे अपनी उम्र में बरकत मांगने वाला, मैं उसकी उम्र में बरकत डाल दूं। मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, क्या तुम जानती हो? हजूर, मैं तो नहीं जानती। हजूर, आप ही सब कुछ जानते हैं, आपका अल्लाह ही सब कुछ जानता है। मेरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, इस रात को औलाद आदम के जितने लोग इस साल में पैदा होते हैं और जितने लोग इस साल में फौत होते हैं, जितने लोग आते हैं और जितने लोग जाते हैं, आयशा, इस बबरकत रात को इन सब का आना और जाना लिखा जाता है। कौन आ रहा है, इस साल में कौन पैदा होगा, किस टाइम पैदा होगा, इन तमाम लोगों का जीना और मरना लिखा जाता है। इस रात को अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के मुताबिक फरिश्ते आसमान से ज़मीन पर उतरते हैं, कायनात में फैल जाते हैं, हर एक घर के अंदर जाते हैं, दाखिल होते हैं, देखते हैं कौन सोया हुआ है और कौन अल्लाह के हजूर हाथ बांधे खड़ा है, कौन है जो नींद के मज़े ले रहा है और कौन है जो कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहा है। इस रात की जो बेहतरीन इबादत है वो तौबा करना है। शब बारात की रात की जो बेहतरीन इबादत है, शाबान की 15वीं रात की जो बेहतरीन इबादत है, वो है रो रो कर तौबा करना, गिड़गिड़ा कर तौबा करना। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहाबा, मैं अल्लाह का हबीब हूँ, जो जवानी में तौबा करता है वो भी अल्लाह का हबीब बन जाता है। नौजवानों, तुम में से कौन सा ऐसा शख्स है जो अल्लाह का हबीब बनना चाहता है? अगर तुम अल्लाह के हबीब बनना चाहते हो तो शब बारात की रात, बबरकत रात, मुकद्दस रातों में से एक ख़ास रात, इस रात में अल्लाह के हजूर तौबा करना, अल्लाह के महबूब बंदे बन जाना। खुशकिस्मत इंसान हैं जो इस बबरकत रात में कुरान मजीद उठाए, कुरान की ज़ियारत भी करे, कुरान की तिलावत भी करे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दिलों पर मैल चढ़ जाए तो तिलावत कुरान कर लिया करो, अगर दिल गंदा हो जाए तो कुरान पढ़ लिया करो, यानी कुरान सुन लिया करो, और अगर दिलों पर जंग चढ़ जाए तो क़िरात कुरान कर लिया करो। मेरी उम्मत, कुरान की ताकत को समझ जाओ, कुरान की क़ुव्वत को संभल जाओ। फरमाया, जिस जगह मोमिन का हाथ ना पहुँचे वहाँ में मोहम्मद का कुरान पहुँच जाता है। देखते हैं कौन सा शख्स है जो परेशान हाल है, रोज़ी के लिए परेशान है। फरिश्ते उसे रोज़ी अता करते हैं, रिज़्क़ से माला माल कर देते हैं। अल्लाह के करम से, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कौन है जो औलाद के लिए दुआ मांगे, अल्लाह ताला उसे नेक नरीना औलाद अता करे।
کون ہے جو روزی کے لیے دعا مانگے؟ کون ہے جو بیماری سے چھٹکارے کے لیے دعا مانگے؟ کون ہے جو اپنی بخشش کے لیے دعا مانگے اور اللہ رب العزت اسے عطا فرمائے؟ اس رات کی بہترین عبادت ہے توبہ کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا۔ یہ رات تمہاری زندگی میں غنیمت کے طور پر آ رہی ہے۔ یہ خاص رات ہے، ببرکت راتوں میں سے ایک رات ہے۔ اس رات میں چند لوگ ایسے ہیں جو اس رات کی برکتوں سے محروم رہ جاتے ہیں۔ ان میں سے ایک مشرک، شرک کرنے والا، دوسرا ماں باپ کا نافرمان، تیسرا شخص شرابی، شراب پینے والا۔ یہ وہ شخص ہیں جو شب برات کی رحمتوں اور برکتوں سے محروم رہتے ہیں۔ زانی شخص بھی شب برات کی برکتوں سے محروم رہتا ہے۔ سود خور شخص بھی شب برات کی رحمتوں سے محروم رہتا ہے۔ جب تک یہ تمام لوگ توبہ نہیں کریں گے، اس رات کی بہترین عبادت توبہ ہے۔ مشرک بھی کیوں نہ ہو، اگر وہ توبہ کرتا ہے، اللہ کا حبیب بن جاتا ہے، اللہ کا دوست بن جاتا ہے۔ زانی بھی کیوں نہ ہو، اگر وہ توبہ کرتا ہے، پھر سے گناہ نہیں کروں گا مالک، وہ اللہ کا حبیب بن جاتا ہے۔ شرابی کیوں نہ ہو، پھر وہ ایک بار دل سے توبہ کرتا ہے، ابھی ان کے منہ سے توبہ نکلے گی، اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرمائے گا۔ یہ بابرکت رات ہے اپنی زندگی میں۔ اس رات کو غنیمت جانیے۔ اس رات میں گڑ گڑا کے، رو رو کے جو اللہ سے مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ضرور عطا کرے گا۔ اس رات جتنی ہو سکے عبادت کرو اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کرتے رہو، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہو، اللہ تعالیٰ سے پچھلے گناہوں کی توبہ کریں اور اچھے اخلاق سے زندگی بسر کریں۔ اچھے اخلاق کی 360 اقسام ہیں۔ ایک صفت بھی کسی کو نصیب ہوگی، اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دے گا۔ حقیقت میں حسن و اخلاق کا مفہوم بہت وسیع ہے۔ اس میں کئی نیک اعمال شامل ہیں۔ چند اعمال یہ ہیں: معافی کو اختیار کرنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے منع کرنا، جہلوں سے اعراض کرنا، قطع تعلق کرنے والے سے صلہ رحمی کرنا، محروم کرنے والے کو عطا کرنا، ظلم کرنے والے کو معاف کر دینا، خندہ پیشانی سے ملاقات کرنا، کسی کو تکلیف نہ دینا، نرم مزاجی، بردباری، غصے کے وقت خود پر قابو پا لینا، غصہ پی جانا، درگزر سے کام لینا، مسلمان بھائی کے لیے مسکرانا، مسلمانوں کی خیر خواہی کرنا، لوگوں میں صلح کروانا، حقوق العباد کی ادائیگی کرنا، مظلوم کی مدد کرنا، ظالم کو اس کے ظلم سے روکنا، دعائے مغفرت کرنا، کسی کی پریشانی دور کرنا، کمزوروں کی کفالت کرنا، لاوارث بچوں کی تربیت کرنا، چھوٹوں پر شفقت کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، علماء کا ادب کرنا، مسلمانوں کو کھانا کھلانا، مسلمانوں کو لباس پہنانا، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنا، مشقتوں کو برداشت کرنا، حرام سے بچنا، حلال حاصل کرنا، اہل و عیال پر خرچ میں کشادگی کرنا۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ساری زندگی کے روزے دار جس نے زندگی میں کبھی ایک بھی روزہ نہ چھوڑا ہو، ساری زندگی کے عبادت گزار جس کی زندگی کی کوئی رات بغیر عبادت کے نہ گزری ہو، ساری زندگی کے تہجد گزار جس کی زندگی میں کبھی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو، ساری زندگی کے روزے دار، ساری زندگی کے عبادت گزار، ساری زندگی کے تہجد گزار سے بڑا درجہ ہے اچھے اخلاق والے کا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔